सामने जी वकार, मैं अपनी बात को समेटूं चंद मिनटों के अंदर। हम लोग दुनियादारों को देखते हैं, हम लोग दीन वालों को देखते हैं। आका अलैहिस्सलाम की हदीस पर, अल्लाह की तौहीद पे जो कंप्रोमाइज नहीं करता, अल्लाह का कुरान कहता है इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात इन्ना ला नुज़ीउ अज्र मन अहसना अमला। जो लोग ईमान लाने के बाद अच्छे अमल करते हैं, अल्लाह उनके अजर को जाया नहीं करता। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले, आका अलैहिस्सलाम के बेशुमार साथी रब की तौहीद के लिए गर्दनें कटवा गए, रब की तौहीद के लिए मारे खाई, कोयलों के बिस्तरों पर लिटाया गया, आग के कड़ाहों में डाला गया। रब की तौहीद को नहीं छोड़ा, मोहम्मद रसूलुल्लाह के तरीके को नहीं छोड़ा। ज़ीवकार सामीन, एक सहाबी रसूल की बात करके अपनी बात की तकमील की तरफ बढ़ूं। अब्दुल्ला इब्ने हज़ाफा सहमी रजी अल्लाह ताला अन्हु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी 70 साथियों को लेकर के अल्लाह की तौहीद के लिए रसूलुल्लाह की रिसालत के इलाके में गए। बादशाह ने पकड़वा लिया, समझाया बुझाया, मुज़ाकरात किए, नाकाम हुआ। फिर आग का कड़ाहा, आग के ऊपर कड़ाहा रखवा करके खौलता हुआ तेल एक एक शख्स को उठाता है। अब्दुल्ला इब्ने हज़ाफा साहबी रजी अल्लाह ताला अन्हु, कद काट, जवानी, हुस्न तिमसाल, एक एक साथी को उठाया, कड़ाहे के अंदर डाला गया। अब्दुल्ला इब्ने हज़ाफा साहबी रजी अल्लाह ताला अन्हु अपनी आंखों से देखते हैं, बर्दाश्त करते हैं। 69 साथियों को जब कड़ाहे के अंदर डाल दिया गया, इनके हुस्न जमाल को देखकर बादशाह ने एक बंदे को कहा, जाओ समझाओ, अपनी बेटी का रिश्ता भी दे दूंगा, वजारत भी दे दूंगा, आ जाओ, मेरी बात मान जाओ। जब ये बात हुई, कहा नहीं मान सकता, अल्लाह की तौहीद पे, आका अलैहिस्सलाम की रिसालत पे कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। अब्दुल्ला इब्ने हज़ाफा सहमी रजी अल्लाह ताला अन्हु को पकड़ करके जब कड़ाहे के अंदर डालने लगे, अब्दुल्ला इब्ने हज़ाफा सहमी रजी अल्लाह ताला अन्हु की आंखों के अंदर आंसुओं को देखा, करीब बुलवाया, कहा इतने साथी बुलवाने के बाद अब तुझे एहसास हुआ, घबरा रहा है ना, परेशान हो रहा है ना, और तेरे साथी जा रहे थे, तू सोच रहा था तेरी बारी नहीं आएगी। अब देख सारे मज़ाकरात नाकाम हो गए, मेरी पेशकश को तूने ठुकरा दिया। अब तुझे रोने की जरूरत क्या है, आंसू गिराने की जरूरत क्या है? कहा मैं इस बात पे तो नहीं रो रहा कि मेरी जान जा रही है, मुझे कड़ाहे के अंदर डाला जाएगा, मैं तो इस बात पे रो रहा हूं, मेरे अल्लाह तूने सिर्फ मुझे एक ही जान अता फरमाई, काश कि एक एक बाल के बदले एक एक जान होती। अल्लाह मैं तेरे और तेरे रसूल के लिए कुर्बान करता चला जाता, करता चला जाता। और यही उनकी ज़िंदगियों का मकसद था। और हम लोग आज सदियों के बाद अगर उनके तज़किरे कर रहे हैं तो हकीकत यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन साथियों को इतनी इज़्ज़त अता फरमाई, रज़ा और रहमत के तमगे भी सजाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नतों को उनकी तलाश के लिए, दुआओं के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कायम फरमाया। सामने जी वकार, सच्ची बात यह है, यह कुरान वो दावत है जिसको ठुकराया अस्तगफिरुल्लाह माअज़ल्लाह नहीं जाया जा सकता। जहां तक तौहीद का मामला है उसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं किया जा सकता। शिरक की मुज़म्मत रद्द कहेंगे, गोलियों की बौछार हो, बमों के धमाके हो, बड़े से बड़े आग के दरिया हो, तूफान हो, आंधियां हो जिससे इबादत का धोखा, मखलूक की वो ताज़ीम न कर जो खास खुदा का हिस्सा है, बंदों में उसे तकसीम न कर। और आली मकाम मोमिन अपनी खुदी मिटाना, दर दर पे करना सजदे, हर जा पे सर झुकाना, मजनी तेरा पैगंबर तू सबसे नेक नामी, अर्शी हो के फर्शी तेरी करे गुलामी, शाहरग से जो वरे है उस रब को तू बुलाए, सुन गैर के सवाली क्यों गैर को बुलाए, ख्वाजा मदद को आओ ये कह के तू बुलाए, कौड़ी के मोल लुटाया तौहीद का खजाना, वो फख्र अंबिया के करके गए दुआएं, मौला मेरी कब्र को न सजदा गाह बनाना, और सजदा रवा जो होता एक रब के मां सिवा को, असहाब सजदा करते महबूब किबरिया को, बर चश्मे सब वली हैं, हाजित रवा खुदा है, उस दर के सब सवाली मुश्किल कुशा खुदा है। हजरात,
یہ جو دعوت ہے نا ہماری، اپنی مرضی سے نہیں. مسلک اہل حدیث نام ہے روایت کا، درایت کا، ثقافت کا، فقاہت کا، ودیت کا، بطاعت کا، ذہانت کا، فطانت کا، اقبالیت کا، بدائیت کا، آدمیت کا، انسانیت کا، محبت کا، الفت کا، نظرت کا، ہدایت کا، جرت کا، شجاعت کا، اشارت کا، شہادت کا، امامت کا، عدالت کا، ابو حنیفہ و شافعی کے اقوال، ابن حنبل و مالک کے حوال، ابن تیمیہ و ابن قیم وغیرہ کے کمال، خاندان ولی اللہ کا جاہ و جلال، اسماعیل شہید کا کردار، علامہ ظہیر کی للکار، مسلک اہل حدیث نام ہے، سنت رسول اللہ کی عصمت کا، طریق صحابہ کرام کی عظمت کا، کردار تابعین کی شوکت کا، تبع تابعین کے چلن کی سطوت کا، ائمہ کرام کے تفقہ کی رفت کا، محدثین کی عدالت کی حشمت کا، مفسرین اولا کی اعلیت کا، فقہائے حق کی ارفعیت کا، کہ مسلک اہل حدیث نام ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کی آواز کا. ترکت فیکم امرین کی صدائے دل نواز کا، ما آتاکم الرسول فخذوہ کی پکار کا، من یشاقق الرسول کی للکار کا، لا تتبعوا خطوات الشیطان کے فرمان کا، فلیحذر الذین یخالفون عن امرہ کے نشان کا، من یبتغی غیر الاسلام دینا میں اسلام متین کا، ان الدین عند اللہ الاسلام میں دین کا، حق کے شیدائیوں کا مسلک، صرف سچ کے دائیوں کا مسلک، رب کی توحید پہ وہی بات، کوئی کمپرومائز نہیں. اگر جھکنا ہے رب کے سامنے، بکنا ہے رسول اللہ کی ذات کے آگے بکنا ہے، اور دنیا والوں کو بتا دینا ہے کہ خوف و اندیشہ ہو، تعزیر و سزا رہنے دے، میرے ہونٹوں پہ صدا حق کی صدا رہنے دے، اور حاکم روز مکافات کو راضی کر لے. حاکم وقت خفا ہے تو خفا رہنے دے. اس دعوت کو پھیلانے کے لیے سرے بازار ہو تب بھی تختہ دار ہو، تب بھی شولوں پر، شراروں پر، تلواروں کی دھاروں پر، وقت کی للکاروں پر لڑتے مرتے سر بکف، ہر سمت ہر طرف باطل کے مخالف، ادائے حق کی خاطر صدائے کلمت اللہ بلند کرتے چلے جائیں گے. دھرتی بسوئے چند کرتے چلے جائیں گے، دیں گے دعوت اہل حدیث، اس کے ترانے کو دنیا میں پھیلائیں گے، حق کے لیے حق کا پرچم اٹھائیں گے، اور دنیا والوں کو بتا دیں گے اہل حدیث ایک وہ دعوت پیش کرتا ہے جو اس کی نہیں، جو اللہ کے قرآن کی دعوت ہے، جو محمد رسول اللہ کے فرمان کی دعوت ہے. نہ توحید پہ کوئی کمپرومائز، نہ آقا علیہ السلام کی سنت کے ساتھ بدعات کی ملاوٹ، اور آخر کے اندر اہل حدیث کی دعوت. آپ سنتے ہیں دو اصول نہیں، اہل حدیث کا صرف یہ اصول ہے، اہل حدیث کا یہ اصول اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول. اور حضرات آخر میں اللہ کی حاجت کے حوالے، حاجت روائی کے حوالے سے، مشکل کشائی کے حوالے سے، رسول اللہ کی رسالت کے حوالے سے نعرہ میں لگاؤں گا، جواب ہم سب مل کر دیں گے، حاجت روا مشکل کشا. وہ کہہ رہے تھے نا کہ پنجاب کے جلسوں کی طرح گرمانا ہے. اجازت ہو تو پھر وہ الفاظ ادا کر دوں، اجازت ہے جی؟ تو پھر میرا جو انداز ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ رات کے 1 بجے ہوں، 2 بجے ہوں، پھر جسم کی کیفیت، لفظوں کی حرارت اللہ کی رضا کے لیے ایسی ہو جس طرح نعرہ تکبیر لگا، رب کی توحید کا نعرہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لگایا، پھر یہاں بیٹھ کر نہیں مزہ آئے گا، پھر انشاءاللہ کھڑے ہو کر نعرہ میں لگاؤں گا، ہاتھوں کو اٹھا کر، پھر زور لگا کر، دل پہ ہاتھ رکھ کے، اس کی کبریائی، اس کی عظمت کی بات ہے، توحید کا نعرہ پھر آپ نے لگانا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم سب نے مل کر کے اس کا جواب دینا ہے. نعرہ تکبیر، حاجت روا مشکل کشا. اس کا مطلب میں ٹھنڈا آپ بھی ٹھنڈے. حاجت روا مشکل کشا.
آپ کی تائید کے لیے اسٹیج پہ قائدین بھی موجود، آپ بھی جرأت و بے باکی کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے اس کی کبریائی، اس کی عظمت کا دل میں رکھ کر کے نعرہ لگائیں، حاجی دروار مشکل کشا، دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر زور لگا کر کے حاجی دروار مشکل کشا، حاجی دروار مشکل کشا، رہبر و رہنما، رہبر و رہنما، اسی پہ حجت تمام، انہی لفظوں پہ اختتام، دعوت اہل حدیث، اس کی عظمت کو سلام، مال عز والاحترام، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔